बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चलन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वफाकी वज़ीर रेलवे आज़म स्वाति की इलेक्शन कमीशन पर यलगार। इलेक्शन कमिश्नर को बड़े मियाँ साहब की जेब की घड़ी और छोटे मियाँ के हाथ की छड़ी करार दे दिया। कहते हैं आइन और इलेक्शन कमीशन की असमत की खातिर इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री का कड़वा घूंट भरना पड़ा। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, जानता हूं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती कैसे हुई। बहुत से ऐसे राज हैं जिनसे पर्दा उठाना नहीं चाहता, ना उठाऊंगा। इलेक्शन कमिश्नर ऐसा निजाम लेकर आए जिसके बाद आइंदा नस्लें इंतखाबी इदारे पर उंगली ना उठा सकें। अफसोस, इदारे का सरबराह अपोजिशन की जबान बोल रहा है। मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज ने जो बातें की उनका नोटिस क्यों नहीं लिया गया। 2 पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड रखने वालों को 1 माह की मोहलत। 31 अक्टूबर के बाद 2 पासपोर्ट रखने की इजाजत नहीं होगी। वजीर दाखिला की तलकीन, ऐसे लोग जो छुपे बैठे हैं वो 1 पासपोर्ट और ID कार्ड कैंसिल करवा दें। मामले पर सजा से मुतल्लिक काबीना को समरी भेजी जा रही है। शेख रशीद की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, न्यूजीलैंड की टीम को फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी गई। पहली बार किसी गैर मुल्की टीम को आर्मी की सिक्योरिटी फराहम की गई। न्यूजीलैंड की इतनी फोर्सेस नहीं जितनी उन्हें सिक्योरिटी दी। वजीर दाखिला का कहना था, चेहलम शहदाए करबला पर मोबाइल फोन सर्विस बंद रहेगी। जुलूस के रास्तों पर फौज और रेंजर्स तैनात होगी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी भी वोटिंग के हक में बोल पड़े। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ कागज का बैलेट पेपर मौजूद है। इलेक्ट्रॉनिक मशीन के इस्तेमाल से वोटर के एतमाद में इजाफा। इलेक्शन पिटिशंस, कत्ल और तशद्दुद में नुमाया कमी वाक़या होगी। सदर मुमलिकत का ट्वीट। कहा, पाकिस्तान के इंतखाबी सिस्टम में तब्दीली देखकर खुशी हुई। वोटिंग खत्म होने के चंद घंटे बाद नताइज का ऐलान हो जाएगा। साइंस सरकार का कड़ा फैसला। कोरोना वैक्सीनेशन ना करवाने वालों को अब लगेगी हथकड़ी। वैक्सीनेशन ना कराने वालों को गिरफ्तार करने का फैसला। कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अहकामात जारी। मोटरवेज पर सफर करने वालों के लिए वैक्सीनेशन का आज आखिरी रोज। कम से कम सिंगल डोज का सर्टिफिकेट दिखाए बगैर सफर ममनू। स्टाफ की वैक्सीनेशन ना कराने वाली कंपनी की बसों और स्टैंड को सील करने के अहकामात। गफलत के मुर्तकिब होटल और रेस्टोरेंट भी सील होंगे। आम आवाम भी हो जाएं तैयार। किसी भी जगह वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट तलब किया जा सकता है। सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारों के खिलाफ भी सख्त एक्शन होगा। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी ने चेयरमैन नैब को अंधा करार दे दिया। हर महकमे में करप्शन हो रही है, चेयरमैन नैब को नजर नहीं आती। हुकूमत को ऐसे ही अंधे चेयरमैन नैब की जरूरत है। शाहिद खकान अब्बासी की तनकीद, अंधे चेयरमैन नैब को दोबारा लाने की कोशिश की गई तो सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे। मीडिया से बात करते हुए कहा, हुकूमत को सबसे बड़ा मसला अमरीकी सदर की कॉल ना करना है। वज़ीर आज़म मुंतज़िर हैं कि जो बाइडन कॉल करे तो हुकूमत आगे बढ़े। सुप्रीम कोर्ट का उर्दू जुबान को सरकारी जुबान के तौर पर राइज न करने पर वफाकी हुकूमत से जवाब तलब। पंजाबी जुबान को सूबे में राइज न करने पर पंजाब हुकूमत से भी जवाब तलब। आइन के आर्टिकल 251 में कौमी जुबान के साथ मुकामी जुबान का भी जिक्र है। मादरी और कौमी जुबान के बगैर हम अपनी शनाख्त खो देंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 24 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से वर्चुअल खिताब करेंगे। असम्बली के मुबाहिसों का महवर अफगानिस्तान, मौसमियाती तब्दीली और कोरोना वायरस होगा। पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से दुनिया को आगाह करेगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का खिताब 25 सितंबर को होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क रवाना। वज़ीर ख़ारजा मुख्तलिफ ममालिक के हम मनसबों, अक़वाम मुत्तहिदा के आला अहदेदारान समेत अहम शख्सियात से मुलाकातें भी करेंगे। हाय उस ज़ूदे पशेमा का पशेमा होना। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड का दौरा पाकिस्तान मनसूखी पर अफसोस। न्यूजीलैंड पाकिस्तानी क्रिकेट मद्दाहों का दुख समझ सकता है। दौरा मनसूखी के बावजूद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से करीबी ताल्लुकात बहाल रखे जाएंगे। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डेविड वाइट की यकीन दहानी।
پاکستان سے دوبارہ کھیلنا چاہتے ہیں، ری شیڈول سیریز کے لیے مناسب ونڈو تلاش کر رہے ہیں۔ نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ سیریز ہوم گراؤنڈ پر ہی ہوگی، پی سی بی کا صاف جواب۔ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان کین ولیمسن نے دورہ پاکستان منسوخی کو شرمناک قرار دے دیا۔ سب کچھ بالکل اچانک ہوا، صورتحال کے بارے میں جلد جاننے کی کوشش کروں گا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ہونے والی کرکٹ سیریز منسوخ نہ کی جائے۔ انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان مائیکل وان کی تجویز، سیریز کو پاکستان کے بجائے متحدہ عرب امارات منتقل کرنا عقل مندانہ فیصلہ ہوگا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے مابین 2 T20 میچز کی سیریز 13 اکتوبر سے شیڈول ہے۔ طالبان کے آنے سے پہلے افغانستان کے بینک لوٹے جا چکے تھے، اشرف غنی اور ان کے معاونین نے خزانے خالی کیے۔ بہتر ہے امریکہ روکے گئے وسائل جلد بحال کر دے تاکہ افغان باشندوں کا معیار زندگی بہتر ہو سکے۔ طالبان کے نائب وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد کی میڈیا سے گفتگو، کہا افغان خواتین کے لیے شریعت کے تحت طاقتور اور مؤثر انتظامیہ قائم کی جائے گی۔ خواتین کے لیے انتظامیہ اسلامی اصولوں کے فریم ورک میں بنائی جائے گی۔ ماضی میں خواتین کی وزارت نے افغان خواتین کی زندگی کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کیا۔ دیہی علاقوں میں خواتین بنیادی حقوق سے محروم رہیں۔ طالبان نے اپنے کیے ہوئے وعدے اب تک پورے نہیں کیے۔ لڑکیوں کی تعلیم، خواتین کے حقوق، قومی پرچم اور دیگر قومی اقدار کے وعدوں پر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ سابق افغان صدر حامد کرزئی کی طالبان پر تنقید، کہا ملکی ترقی کے لیے لڑکیوں کی تعلیم کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ لوگ اب بھی اپنے مستقبل سے خوفزدہ ہیں۔ نام نہاد کابینہ نے لوگوں میں تشویش پیدا کر دی ہے۔ روس کی یونیورسٹی میں فائرنگ، 8 افراد ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ فائرنگ کا واقعہ روسی شہر پرم کی ایک یونیورسٹی میں پیش آیا۔ فائرنگ کے باعث طلباء کلاس رومز کی کھڑکیوں سے کود کر باہر نکل گئے۔ گولیاں لگنے اور کھڑکیوں سے کودنے کے باعث متعدد افراد زخمی ہوئے۔ روسی خبر ایجنسی کے مطابق یونیورسٹی میں فائرنگ کرنے والا ملزم بھی سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں مارا گیا۔ امریکی بحریہ کا لڑاکا طیارہ گر کر تباہ، دونوں پائلٹ ہلاک، 3 شہری زخمی۔ امریکی میڈیا کے مطابق طیارہ ریاست ٹیکساس کے شہر لیک ورتھ میں رہائشی علاقے میں گرا، کئی گھروں کو نقصان پہنچا۔ امریکی بحریہ کا T-45 کوشاک طیارہ تربیتی مشن پر تھا۔ سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان میں آپریشن، کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا اہم کمانڈر صفی اللہ ہلاک۔ دہشت گرد غیر سرکاری تنظیم کی 4 خواتین کے قتل اور FWO انجینئرز کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھا۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے میر علی میں آپریشن کیا، اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ کرتارپور میں سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کی 482ویں برسی کی 3 روزہ تقریبات شروع۔ رسومات میں 2000 سے زائد ملکی اور غیر ملکی یاتری شرکت کریں گے۔ یاتریوں کی توازے کڑی پکوڑوں، مکس سبزیوں، سادہ پلاؤ، چائے اور مشروبات سے کی جائے گی۔ ممبر گردوارہ پربندھک کمیٹی اندرجیت سنگھ کا کہنا ہے کہ یاتریوں کی آمد پر سیکیورٹی اور کورونا SOPs کا مکمل خیال رکھا جائے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لگائے گئے سیلز ٹیکس کی شرح میں رد و بدل، ہائی سپیڈ ڈیزل پر سیلز ٹیکس کی شرح 17% سے کم کر کے 11.64% کر دی گئی۔ FBR اعلامیہ کے مطابق پیٹرول پر 10.5% اور مٹی کے تیل پر سیلز ٹیکس کی شرح 6.70% برقرار۔ سپیڈ ڈیزل پر 11.64%، لائٹ ڈیزل پر سیلز ٹیکس کی شرح 0.20% برقرار رہے گی۔ لاہور میں لڑکی سے اجتماعی زیادتی کا ایک اور واقعہ، ملت پارک میں لڑکی سے مبینہ اجتماعی زیادتی کا واقعہ، ایک ملزم کو گرفتار، 2 کی تلاش جاری۔ ظفر نے فون کر کے بلایا، ملت پارک کے ایک ہوٹل میں ٹھہرایا۔ ملزم ظفر اعظم اور حمزہ نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ خاتون کا الزام، ملزمان نے 6 لاکھ روپے بھی چھین لیے۔ خاتون کی درخواست پر مقدمہ درج۔ جہانیہ میں زمیندار کے وحشی کتے معصوم بچی کی جان لے گئے۔ گھر کے قریب کھیلتی 3 سالہ بچی پر 4 خطرناک کتوں کا حملہ، معصوم بچی سمرین زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے انتقال کر گئی۔ پولیس اور انتظامیہ زمیندار کے خلاف کارروائی سے گریزاں،
बच्ची के वर्सा की इंसाफ के लिए आला हुक्काम से अपील। मुल्क भर में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज। 4 करोड़ से जायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाने का हदफ। 2,65,000 पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएंगे। बच्चों को विटामिन ए की इजाफी खुराक भी दी जाएगी। कोरोना से होने वाली अमवात का सिलसिला थम न सका। मजीद 40 अफराद मूजी वबा के सामने जिंदगी की बाजी हार गए। मुस्बत केसेस की शरह 4% से जायद रही। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 2,167 केसेस सामने आए। एनसीओसी के मुताबिक कोरोना वायरस के अब तक 27,246 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। मुतासिरा मरीजों की तादाद 12,26,008 तक जा पहुंची है। मुख्तलिफ अस्पतालों में कोरोना वायरस के 63,724 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। और महकमा मौसमियात ने मुल्क के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया। अगले 4 रोज तक पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश की पेशगोई। 23 से 25 सितंबर के दौरान सिंध में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान। महकमा मौसमियात की तरफ से मुख्तलिफ अजला में आंधी के बाइस नुकसानात के खदशे का भी इजहार। खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में चंद मकामात पर भी बारिश का इम्कान। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टेली न्यूज़।